बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। शाहिद मेतला ने जो जनरल बाजवा से मुलाकात की, उसमें जो इंकशाफात अब उसने किए हैं, तीसरा आर्टिकल लिखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और ये जनरल बाजवा ने अपने खिलाफ इतना स्ट्रॉन्ग केस बना लिया है, इतना बड़ा स्ट्रॉन्ग केस कायम कर लिया है। और इमरान खान को दो पैगाम उसने दिए हैं। इसमें कई चीज़ें उन्होंने बताई हैं। उन्होंने कहा कि जनरल आसिम मुनीर ने मुझे कहा कि मैं किसी को माफ़ नहीं करूंगा, क्योंकि इमरान खान को जनरल बाजवा ने कुछ दिन पहले कहा था कि अब तुम्हारे साथ जो होगा वो तुम देखोगे। अब उन्होंने ये बात क्यों कही? और फिर नवाज शरीफ को कहा था कि इस्तीफ़ा दे दो, लेकिन मरियम बीच में आ गई। और आसिफ गफूर के बारे में क्या कहा, ये ज़रा सुनते जाइएगा। इंतहाई अहम आर्टिकल है और इसमें इन्होंने क्या गुफ्तगू की है, ये ज़रा समझिएगा। इनसे पूछा गया कि क्या नवाज शरीफ को अदालत से आपने नाअहल करवाया था। इस पर जनरल बाजवा ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट मेरे आर्मी चीफ बनने से पहले पीटीआई के दूसरे लॉन्ग मार्च के दौरान पनामा पेपर्स पर समाअत शुरू कर चुकी थी। सुप्रीम कोर्ट के जजेस को आप क्या समझते हैं और पाकिस्तान आर्मी को क्या समझते हैं? हम यानी फौज जो है वो इस चीज़ पर असरअंदाज नहीं हो सकते। सुप्रीम कोर्ट के जज खुद भी बहुत कुछ कर रहे होते हैं। मैंने सुप्रीम कोर्ट तक रसाई नहीं की थी, जनरल फैज़ ने की हो तो कुछ नहीं कह सकता। तो फिर वो कहते हैं कि जनरल फैज़ ये खुद काम कर सकते थे। इस पर जनरल बाजवा ने कहा कि जब आप किसी से 8 काम करवा रहे हो तो वो 10 कर ले तो आप उसे पूछ नहीं सकते। वैसे भी पूरी दुनिया में होता है कि इंटेलिजेंस एजेंसियां बहुत से काम अपनी मर्जी से कर रही होती हैं, यानी इनकी मर्जी नहीं चलती थी, जनरल बाजवा का जोर नहीं चलता था, वो अपनी मर्जी से करते थे। फिर एक सवाल था कि क्या आपने नवाज शरीफ को नाअहल करवाया? जनरल बाजवा ने कहा कि नहीं, ये सुप्रीम कोर्ट के 5 जजेस का अपना फैसला था। जब जजेस कहें तो आप क्या कर सकते हैं। जस्टिस खोसा का शरीफ फैमिली से ज़ाती इनाद भी था। शहबाज शरीफ ने 90 की दहाई में जस्टिस खोसा की बहन को तलाक भी दी थी। मुझे नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ बनाया तो मैं कैसे उसको नाअहल करवा सकता था। फौज का नवाज शरीफ की नाअहली से कुछ लेना देना नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने फौज के जिम्मे सबूत लाने का टास्क लगाया था, सबूत फौज ने मुहैया कर दिए। जनरल आसिम मुनीर के अरब ममालिक में अच्छे ताल्लुकात थे, मैंने यूएई भेजा और वो इकामा लेकर आए। ये वही इकामा है जिसके जरिए से नवाज शरीफ को नाअहल किया और ये मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर लेकर आए थे, जिसकी बुनियाद पर नवाज शरीफ नाअहल हुए थे। ये जनरल बाजवा कह रहे हैं। फिर ये कहते हैं कि अदालत में पनामा केस चल रहा था तो शाहिद खाकान अब्बासी मेरे पास आए और मुझे दामने कोह ले गए। वहाँ हम 3 घंटे बैठे रहे। उन्होंने कहा कि आप पनामा केस में नवाज शरीफ की मदद करें। मैंने कहा कि इनकी ज़्यादा मदद नहीं कर सकता क्योंकि इन्होंने खुद काफ़ी गलतियाँ की हैं। नवाज शरीफ ने पनामा में कई गलतियाँ की थी। उन्हें सिर्फ ये कहना चाहिए था कि फ़्लैट मेरे वालिद ने ख़रीदे और बच्चों को दे दिए तो उन पर सबूतों का बोझ ना आता, कतरी खत भी ना लाना पड़ता। मुझे किसी दोस्त ने बहरहाल बताया था कि मियाँ शरीफ ने डाइवो से $5 मिलियन रिश्वत ली थी, $3 मिलियन के फ्लैट खरीदे और $2 मिलियन जिहाद के लिए तंजीम को दिए। तो ये आप अंदाज़ा करें। फिर ये कहते हैं कि पनामा के ट्रायल के दौरान मैंने शुजात अजीम और चौधरी मुनीर को पैगाम देकर नवाज शरीफ को भेजा कि आप इस्तीफ़ा दे दें, नाअहल होने से बच जाएंगे। 1 आध साल के बाद इलेक्शन है तो दोबारा वज़ीर आज़म बन जाएं। मेरी तरफ से ये बहुत मुखलिसाना तजवीज़ थी क्योंकि मुझे नून लीग के हमदर्दों की जानिब से बार बार अप्रोच किया जा रहा था। तो कहते हैं कि ये मामला जो है फवाद को बताया। फवाद हसन ने नवाज शरीफ को इस्तीफ़ा देने पर कायल कर लिया था। नवाज शरीफ इस्तीफ़ा देने पर रजामंद हो गए थे, लेकिन ऐन वक्त पर मरियम नवाज ने उन्हें मना कर दिया। ये मुझे बताया गया। इंसान के लिए कल की लड़ाई के लिए आज जिंदा रहना ज़रूरी है, जीतने के लिए एक कदम पीछे हटना पड़ता है, जो नवाज शरीफ ने नहीं किया। फिर ये कहते हैं कि चौधरी निसार ने भी नवाज शरीफ को मना किया था कि जेआईटी के लिए सुप्रीम कोर्ट को ख़त ना लिखें। फिर चौधरी निसार ने आईएसआई और एमआई के अफसरान जेआईटी में शामिल ना करने का भी कहा, लेकिन नवाज शरीफ ये बात भी नहीं माने। मैंने भी 4-5 बंदों को पैगाम दिया कि नवाज शरीफ को कहें कि जेआईटी में फ़ौज के अफसरों को शामिल करने की मुखालफत करें, लेकिन नवाज शरीफ बहुत पुरएतमाद थे, वो नहीं माने। मैंने कहा फिर नाअहली कैसे हुई? सुप्रीम कोर्ट में इंसाफी जजेस हैं क्या? वो कहते हैं कि इस पर जो है वो हंस पड़े और कहा कि हम जनरल्स भी पहले इंसाफी थे, जो इमरान खान के इश्क में गिरफ्तार थे। हम समझते थे कि नई पार्टी है, नए चेहरे हैं, बेहतरी लाएंगे, लेकिन हम गलत साबित हुए। बहरहाल 3 वजूहात की बिना पर मुझ पर नून लीग के दौर में दबाव था। नून लीग की हुकूमत आई तो इसने मुशर्रफ पर आर्टिकल 6 लगा दिया।
پھر پاناما پیپرز آ گئے، میڈیا میں ہر طرف وزیر اعظم چور ہے کی گردان ہونا شروع ہو گئی۔ پھر یہ کہتے کہ ہم پہ عمران خان کو لانے کا بھوت سوار تھا۔ پھر یہ کہتے کہ ڈان لیکس کا ایشو جنرل راحیل شریف نے ایکسٹینشن دینے کے لیے بنایا تھا، اس میں کچھ تھا نہیں۔ نواز شریف سے جب ڈان لیکس پر بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ جنرل راحیل اور جنرل رضوان اختر جب بھی ملاقات کے لیے آتے تو جنرل راحیل شریف کی ایکسٹینشن کی بات کرتے۔ جنرل رضوان جنرل راحیل کے سامنے نواز شریف کو کہتے کہ جنرل راحیل کو 3 سال کی ایکسٹینشن دے دیں، لیکن راحیل شریف کے بعد وہ نواز شریف کو کہتے کہ صرف 1 سال کی ایکسٹینشن دے دیں، کیونکہ 1 سال کی ایکسٹینشن کے بعد جنرل رضوان اختر کا اپنا نمبر آنا تھا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ اے آر وائی پر اچانک ایک ڈان لیکس کا نوٹیفیکیشن چلنا شروع ہو گیا۔ اے آر وائی نے کہنا شروع کر دیا کہ دیکھیں حکومت نے شریک ملزمان کو سزا نہیں دی، حکومت نے ادھورا نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا۔ میڈیا نے فوج پر شدید دباؤ ڈالا۔ میں نے اسی وقت جنرل آصف غفور کو فون کیا اور انگریزی میں حکومت کو برا بھلا کہا کہ ان سے کہو کہ پورا نوٹیفیکیشن ایشو کریں۔ جنرل آصف غفور نے اپنے طور پر ہی نوٹیفیکیشن ریجیکٹڈ کا ٹویٹ جاری کر دیا۔ پھر یہ انہوں نے پوچھا کہ جنرل رضوان اور عاصم باجوہ کو آپ نے کیسے معاف کیا؟ تو یہ کہتے کہ میرے سامنے کوئی بھی آ جائے میں اسے معاف کر دیتا ہوں۔ میں جنرل رضوان کو ISI سے ہٹا کر کمان دینا چاہتا تھا، لیکن مجھے رپورٹ ملی کہ وہ سیاست میں مسلسل مداخلت کر رہے ہیں، خود جیسے نہیں کرتے تھے۔ وہ 3 بار ان کی حرکتیں رپورٹ ہوئی، کچھ ان کے کرپشن کے بھی معاملات تھے، تو پھر انہیں فارغ کر دیا گیا۔ عاصم باجوہ نے معافی مانگ لی تھی تو انہیں معاف کر دیا اور انہیں صدن کمانڈ دے دی۔ جنرل عاصم منیر جو آرمی چیف تھے وہ اکثر کہتے تھے کہ آپ لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، میں کسی کو معافی نہ دوں۔ جنرل باجوہ کہتے ہیں کہ جنرل عاصم باجوہ نے جنرل راحیل شریف کو ہیرو بننے کی ڈگر پر ڈال دیا تھا، ان کو کہا تھا کہ میں آپ کو ہیرو بناتا ہوں، آپ کرپشن کے خلاف نعرہ لگائیں۔ حالانکہ ضرب عضب میں ایک گولی بھی نہیں چلی تھی۔ پھر راحیل شریف نے کرپشن کے خلاف کمپین شروع کر دی۔ پاناما آنے کے بعد اس کمپین کی وجہ سے مجھ پر دباؤ تھا۔ تو یہ اس طرح کی جو صورتحال ہے، اس طرح کی جو گفتگو ہے وہ ان کی جانب سے کی گئی ہے۔ اب جنرل باجوہ نے خود ایڈمٹ کیے ہیں یہ سارے معاملات کہ وہ خود پیچھے بیٹھ کر تمام تر معاملات کو ہینڈل کر رہے تھے، نواز شریف کو بچانے کی کوشش بھی کر رہے تھے، اور اسی طریقے سے جنرل فیض کے اوپر کئی طرح کے الزامات انہوں نے لگائے ہیں۔ ISI نے اس وقت نواز شریف کا کیس جو ہے وہ ہینڈل کیا تھا، اس وقت ان کے چیف جنرل فیض تھے۔ آپ اندازہ کیجئے، پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم نیوٹرل تھے۔ اندازہ کریں، انہوں نے ڈان لیکس میں نواز شریف کو چھوڑ دیا، اس میں کلیئرلی کہا گیا تھا کہ یہ دہشت گردی کرتے ہیں، دہشت گرد چھڑا کر لے جاتی ہیں۔ جنرل باجوہ ایک ایسے سائیکوپیتھ انسان تھے کہ انہوں نے ساری کہانیاں گھڑی اور یہ بھی بتایا کہ نواز شریف کے لوگ کس طرح مجھ سے رعایتیں مانگتے تھے، اور باجوہ نے بعد میں رعایتیں دی بھی۔ اب سوچیں ذرا، نواز شریف کے دور کے اندر ان کی سازشیں جاری تھیں، پھر انہوں نے عمران خان کے ساتھ کیا کیا ہوگا؟ مسئلہ یہ تھا کہ نواز شریف ڈیل کر کے باہر بھاگ گیا جبکہ عمران خان کھڑا ہو گیا، اور آج تک عمران خان نے جنرل باجوہ کو گلے سے پکڑا ہوا ہے۔ یہی تو بات ہے جس کی تکلیف ہے۔ جنرل باجوہ نے بڑے تکبرانہ انداز میں کہا ہے کہ یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، ہم آرمی چیف کو کچھ بھی نہیں ہونے دیتے، یعنی ہم نے مشرف کو نہیں ہونے دیا تو باقیوں کو کیسے ہونے دیں گے؟ یعنی عمران خان کو اس نے ایک طرح سے یہ پیغام دے دیا ہے کہ جو زور لگا سکتے ہو لگا لو، لیکن تم میرا کچھ بگاڑ نہیں سکتے، کیونکہ ہمارے ادارے نے کبھی ایسا ہونے نہیں دیا کہ کسی آرمی چیف کے خلاف ایکشن ہو۔ اور پھر یہ بھی بتا دیا کہ نون لیگ کی بہت بڑی غلطی تھی کہ انہوں نے مشرف کے خلاف آرٹیکل 6 والا معاملہ کھول لیا تھا، لہٰذا انہوں نے ریڈ لائن کراس کی، تو اس صورتحال کے اندر ان کے لیے معاملات جو ہے وہ خراب ہو گئے۔ تو یہ اس طرح کے معاملات جنرل باجوہ نے، جو شاہد میتلا ہیں جنہوں نے تیسری قسط جاری کی ہے، اس کے اندر اس طرح کے معاملات سے پردہ اٹھایا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔